अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो के साथ अल्लाह देता उस्मानी आदर खिदमतों। मेरे दोस्तों 2025 का सबसे बड़ा मुनाजरा इंशाल्लाह वो तय पा गया है। उसकी सारी डिटेल आप देखिए और वहां से जो हमारे सूफी करीम साहब हैं जिन्होंने मुनाजरा करना है उनका कहना क्या है, क्योंकि ये दोनों अहबाब ज़ाहिर है इंडिया से तलक रखते हैं, उनकी सारी अपडेट ये रखते हैं, तो ज़ाहिर है उन्हीं की तरफ से इन्होंने सारी चीज़ें ये बयान करेंगे। और ये जो भी हमें टाइम टेबल जो मिलेगा इंशाल्लाह उस पर हम लोग एहतमाम करेंगे। जैसे पाकिस्तान इंडिया का मैच होता है तो ऐसे ही हम जो है इसका भी एहतमाम करेंगे, अच्छे अच्छे खाने बनाएंगे, हमारे बीवी हमारे बच्चे पूरी फैमिली बैठ के तो बड़ी स्क्रीनों पे इंशाल्लाह इस मुनाजरे को हम देखेंगे। अस्सलाम व रहमतुल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, मौला का करम व खैर व आफियत। अल्लाह आपको बहुत इज्जत दे, अल्लाह आपको सलाम किया। थैंक यू सर। नवाजी, शुक्रिया। आप अपना जरा तारुफ तो करिए, लोग बाबा जान को जानते हैं, आपसे वाकिफियत नहीं है। जी गुलाम, मेरा नाम है नूरुल ऐन मिसबाही। मैं इंडिया उत्तर प्रदेश से ताल्लुक रखता हूँ, लखनऊ से। जी जनाब। जी, मैं माशा बरेलवी एक इदारा है, जामिया अशरफिया मुबारकपुर, बरेलवियों का बड़ा इदारा है, वहाँ से मेरी तालीम हुई है। मैं एक मौलवी हूँ, अदना सा। बस मैं को जी किबला। तो मेरी हाजिरी का मकसद किबला बस ये कि अभी ये सब जो चल रहा है मुफ्ती कलीम साहब का चैलेंज मुनाजरा को लेकर के, तो उनकी जो शराइत उन्होंने पेश किया है, तो उन्हीं शराइत को लेकर के मुझे महसूस हुआ कि मुफ्ती कलीम साहब ने इन शराइत में अहले सुन्नत को ऐसी शराइत रखी जिससे अहले सुन्नत को शर्मिंदगी हो रही है। और हम देखिए, हम शेखैन की दिफा हमारा मकसद है। मेरी हाजिरी का मकसद मैं इस बात को जाहिर करूं कि सूफी कलीम साहब में मुफ्ती कलीम साहब ने जो इन शराइत में क्या नाम है उसूल मुनाजरे हद से हट करके कुछ शराइत रखी हैं, तो मैं इस बात को बताऊं कि देखो भाई, इसका अहले सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं है। सूफी कलीम के अंदर मुफ्ती कलीम साहब की तरफ से शराइत में अगर कोई ज़ौफ़ और खलल और नक्स है तो इसका मतलब ये हरगिज न लिया जाए कि मतलब अहले सुन्नत यह है कि क्या नाम है मुफ्ती कलीम साहब ने जो अपनी तरफ से ज़ौफ़ दिखाया है, जैसा कि उनकी शराइत से मुझे यही लगा कि एक तरीके से वो बहुत घबराए हुए हैं और मुनाजरे से शायद वो मुनाजरे में आना चाहते हैं, इसलिए ऐसी बेतुकी बातें कर रहे हैं। तो इस गरज से मेरी हाजिरी हुई है कि ये जो अहले सुन्नत का इन्होंने एक तरीके से सर नीचा किया है शराइत को रख करके, मैं उसकी वजाहत करने की गरज से कि किस शराइत में क्या खलल है उसूल मुनाजरा के पेश नजर। सही, ये बहुत आपने ज़हमत की, अल्लाह ताला आपको सलामती दे, बहुत मेहरबानी आपकी। बाबा जान, आप कुछ इजाफा करना चाहेंगे? मैं क्या इजाफा करना चाहूंगा, अहले सुन्नत की तरफ से मुफ्ती कलीम हनफी ने जब शर्तें लिख दी है तो अब इसमें ये आकर क्या बात करेंगे, मैं तो ये नहीं समझ पा रहा हूँ। बहरहाल मैं इनकी बातें तो सुनूं, ये क्या बोलना चाहेंगे, उसके बाद फिर मैं जवाब दूंगा इंशाल्लाह। ये कहना चाह रहे हैं कि शराइत ये बयान करेंगे ना, क्योंकि मुझे शराइत का तो पता नहीं है। इन्होंने जो शराइत भेजी है मैंने उसको पढ़ा भी नहीं है, सही तरीक़ा से एक नज़र डाला है, तो ये उनको बयान करेंगे कि भाई शराइत अगर ऐसे हैं कि उन शराइत की रोशनी में मुनाजरा नहीं हो सकता, तो भाई दुनिया को पता चल जाए कि उन्होंने शर्त ऐसी रखी अपने भागने के लिए, ठीक है ना। अगर शर्त गलत रखे है तो वो मुनाजरा ही नहीं हो सकता भाई। अगर शर्त ऐसा हो कि वो मुनसिफाना हो, उसके कि वाकन सामने वाला मुनाजरा चाहता है, तो फिर वो तो फिर दुनिया को पता चल जाएगा ना। अगर अभी ये शख्स इतना खौफजदा है कि मुनाजरा ही नहीं चाहता, किसी बहाने से मुनाजरा को कैंसिल कराना चाहता है, शर्त ही ऐसा रख दो, ठीक है ना, कि सामने वाले कभी कबूल ना कर सके। इनके फरमाइश से तो यही पता चल रहा है। जी सर, तो शर्तों पे आपने अभी तक निगाह नहीं डाली है अल्लाह साहब? मैंने एक दफा कल सिर्फ पहली दफा कल एक दफा मैंने एक नजर डाली है। अब मुझे पता भी नहीं वो ऑथेंटिक शर्तें हैं या नहीं है। रोमन उर्दू में, मुझको एक बात रोमन उर्दू में किसी ने भेजा था, मैंने उसको पे नजर डाली है। अब वो सही वो रोमन उर्दू है या उसने वो ये मौलवी हो के ये रोमन उर्दू में लगता है, मुझे नहीं मालूम, ठीक है ना। अब ये पढ़ेंगे ना। पूछना चाह रहा हूँ, नहीं एक बात खाली, एक बात ये अपनी बात की शुरुआत करें, मैं खामोश रहूंगा, मैं लास्ट में बोलूंगा आपके बाद। आप इस मुनाजरे को लेकर सीरियस हैं कि नहीं, आप क्लियर बता दें। 100% सीरियस हूं ना, मैं तो 100% सीरियस हूं, इल्मी मुनाजरा चाहता हूं। फिर आपने शर्तें क्यों नहीं पढ़ी, शर्तें क्यों नहीं पढ़ी आपने? मैंने उसको उन शख्स को जवाब दिया, देखे उसने 2-3 सफ़े का शर्त जो मुझे नजर आया ना उर्दू पेन के साथ लिखा था, वो मैंने नहीं पढ़ी। मैंने उसको जवाब दिया कि भाई मेरे पास मैं मसरूफ बड़ा था, मैं पिछले 2 हफ्तों में बड़ा मसरूफ था, मैंने प्रोग्राम भी नहीं किया पिछले हफ्ते, आपको पता होगा।
میں نے ان کو جواب لکھا اردو میں بڑے پیار سے. آپ کو شاید دکھایا نہیں ہے اپنے آپریٹر صاحب کو میں نے کہا یہ ان کو پہنچا دیں. انہوں نے ضرور پہنچایا ہوگا کہ مفتی کلیم رضوی صاحب آپ کے شرائط مجھے نہیں معلوم منصفانہ ہے یا غیر منصفانہ ہے. میرے پاس ان کو پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے اور ڈسکس کرنے, اور میں اس بات کا قائل بھی نہیں ہوں کہ میں بیک گراؤنڈ میں بیٹھ کر کسی سے شرائط طے کروں. اگر مجھ سے طے کرانا ہے تو سامنے بیٹھ کے طے کرانا ہوگا. اب کہہ دیں کہ میرے یہ 4-5 شرائط ہیں, ٹھیک ہے نا, یا فون کریں, واٹس ایپ پہ گفتگو ہوگی. اگر تصویر نہیں چاہتے بھائی, کہتے ہیں یہ مشرک ہے, تو یا تو اسی تصویری کال کر دیں کہ بھائی میرے یہ شرائط دنیا دیکھے گی بھائی آپ کی شرائط کیا. پھر اس وقت فائدہ یہ ہوگا نا کہ اگر مجھے کسی شرط پہ اعتراض ہوگا میں اسی وقت کہہ دوں گا, یا آپ تعدیل کریں گے, چینج کریں گے, یا آپ کہیں گے کہ نہیں میرے دلائل یہ ہیں, میں اس شرط سے پیچھے نہیں ہٹتا. تو دنیا کو بھی پتہ چلے گی نا کہ کیا وہ ان کو پیغام پہنچ چکا ہے. مجھے جو رپورٹ آیا ہے کہ انہوں نے اپنے واٹس ایپ گروپ میں ایک ووٹنگ بھی کرائی ہے کہ میں اللہ یاری سے جا کے شرائط پہ گفتگو کروں یا نہ کروں, تو سب نے یہی ووٹ دیا تھا کہ آپ جا کے گفتگو کریں. سب نے اس کو اپنے چینل میں ووٹ یہی دیا, ہاں کہ تم جا کے اللہ یاری سے گفتگو کرو, اپنے شرائط پہ منوا دو. تو اس کے باوجود یہ نہیں آیا, ابھی نہیں آیا نا یہ اپنے شرائط طے کرانے کے لیے. ابھی مصباحی صاحب کو پڑھنے دیں کہ شرائط کیا ہے. ٹھیک ہے, شرائط نہیں, وہ جو آئے ہوئے ہیں وہ شرائط پڑھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں, اور آج آپ فیصلہ کرو گے کہ ان شرطوں میں آپ کو کوئی بات رکھنی ہے نہیں رکھنی. ہاں پھر بات ہوگی اس پہ. ٹھیک ہے جی بالکل بسم اللہ. جی سر بسم اللہ کریں. جی وہ مفتی کلیم صاحب نے جو شرائط پیش کیا ہے وہ تحریر کچھ اس طرح ہے, اصول و ضوابط اور کچھ اہم باتوں کو واضح کرنے والی ایک تحریر. جو کہنا میں محمد کلیم حنفی رضوی نے 19 اپریل 2025 کو کلکتہ کی سرزمین سے جناب حسن اللہ یاری کو مناظرے کا چیلنج دیا, جسے جناب نے قبول کیا, اور یوں یہ مناظرہ ہونا طے پایا. لہذا قبل ازاں کچھ اصول و ضوابط کا طے ہو جانا نہایت ہی ضروری ہے, تاکہ بعد میں کوئی راہ فرار اختیار نہ کر سکے, نہ ہی موضوع سے ہٹ سکے. وہ تحریر یوں ہے. تو قبلہ اس سے میں مجھے گفتگو کرنا, جیسا کہ اس سے بالکل ظاہر ہے, صاف کہ چیلنج دیا ہے مفتی کلیم حنفی صاحب نے, اور اللہ یاری صاحب جو ہیں وہ چیلنج کو آپ نے قبول کیا ہے. تو اولاً تو اصول مناظرہ کو مد نظر رکھو, میں اپنی معلومات کے مطابق جو یہاں عالمیت کے کورس میں مناظرے کی کتاب پڑھائی جاتی ہے شریفیہ, جس کی شرح رشیدیہ, اس کی چیلنج انہوں نے دیا ہے, تو انہیں کیا ہے شرط پیش کرنے کا انہیں حق نہیں ہے. شرائط آپ رکھیں گے, آپ شرائط کیا ٹھیک ہے, ہم آپ کے چیلنج کو ان شرائط کے ساتھ قبول کر رہے ہیں, تو بجائے اس کے کہ وہ آپ کو اس کے اختیار دیں کہ آپ کے کیا شرائط ہیں, انہوں نے از خود شرائط کو لکھا ہے, اور پھر شرائط لکھنے کے بعد اپنی طرف سے ان کا کی 4 شرطوں کو چھوڑ کر بقیہ شرائط غیر مبدل ہیں. تو اس سے یہ لگ رہا ہے کہ مفتی کلیم حنفی صاحب یہ کافی ڈرے ہوئے ہیں, یعنی سامنے والے کو شرط بیان کرنے کی اجازت نہیں رہے. از خود انہوں نے شرط کو لکھ کے پھر کہہ دیا کہ یہ غیر مبدل, یعنی 16 میں سے 12 شرائط غیر مبدل بتایا ہے, 4 شرطوں میں تبدیلی کو جائز قرار دیا ہے. تو اس طریقے سے یہ مناظر انہوں نے جو کہا ہے. مصباحی صاحب آپ کی خدمت میں ایک نکتہ عرض کروں, یہ بابا جان صاحب انہوں نے زحمت کیا, انہوں نے مجھ سے منوایا کہ میں اس جناب سے کلیم صاحب سے میں مناظرہ کر لوں. ابھی یہ شاہد ہیں, آج تک ہم نے ایک شرط رکھا ہے, انہوں نے ہم سے کیا انہوں نے جو ہی چیلنج دیا ہم نے قبول کیا ہے. انہوں نے کہا میرے چیلنج ہم نے کہا قبول ہے. ان کو چاہیے یہ تھا کہ ہم سے پوچھتے, دیکھیں شرائط مناظرہ جو علماء کے درمیان ہوتی ہے اصولاً یا ہم سے پوچھنا چاہتے کہ آپ کی شرائط کیا, یا ہم ان کو شرائط بھیجتے. ہم نے آج تک ایک بھی شرط نہیں رکھا. انہوں نے کہا مناظرہ کر لو, ہم نے کہا بسط شوق ہمیں قبول ہے. پھر انہوں نے ابھی تک جو بھی شرطیں انہوں نے زبانی طور پر بھیجی ہیں ہم نے سب قبول کیا. یہ بابا جان میں صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ صحیح. ہم نے ابھی تک کوئی شرط رکھا ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. ہم نے کہا قبول ہے, وہ آ جائے مناظرہ کر لیں. بلکہ ہم تو کہہ رہے تھے کہ 2 ہفتے پہلے جو ہے مناظرہ ہونا چاہیے نا. انہوں نے خود کہا کہ بھئی میں مجھے کمپیوٹر سیکھنا ہے, پتہ نہیں کیا کرنا.
زیادہ ٹائم بھی لیا ان کو، زیادہ ٹائم نہیں بھی لیا ہم مطلب نے۔ میں خالی ابھی ایک بات یہ بولنا چاہتا ہوں، ہماری ڈسکس تینوں کی بھلے سے 4 گھنٹہ چلے مگر آج شرطوں پہ بات مکمل ہونی چاہیے. شرطوں پہ روز بات یہی ٹاپک پہ بات اچھی نہیں ہے، روز یہی جی ٹاپک پہ بات اچھی نہیں، صحیح. کیونکہ پورے ہندوستان کا ماحول گرم ہے، پورے ہند کا ماحول گرم ہے. ہر مولوی اسی بات کی ٹاپک کر رہا ہے، ہر گلی کوچے میں اللہ یاری کے خلاف بیان ہو رہا ہے، ہر مسجد میں اللہ یاری کے خلاف بیان ہو رہا ہے، ہر آدمی اللہ یاری کو گالیاں دے رہا ہے. تو بھائی آپ کا دل بہت بڑا ہے، آپ گالیاں سنتے بیٹھے، آپ کے چکر میں ہم کو گالی نہیں پڑنی چاہیے. آج سارا ٹاپک ہونا چاہیے. آپ بسم اللہ کریں مصباح صاحب. عرض یہ ہے کہ اس کا شرائط بھیجنا ہی غلط ہے. اس نے جو شرائط بھیجا نا اس نے وہ ہمیں چیلنج دیا ہے. اس کا شرائط بھیجنا ہی غلط ہے. یہ ابھی آپ اس پہ آپ کے جعفر کاظمی نے ایک آدمی شرط پڑھنے کے لیے لایا ہے، مفتی نور العین مصباحی، جو کہ یہ آدمی کو میں بہت اچھے سے جانتا ہوں، یہ ہمارے ساتھ پروگرام کر چکے ہیں. اب یہ شرط پڑھنے کے لیے آئے تو یہ بتائیں شرطوں میں کیا کمی ہے، ان کو ان کی طرف سے بات کر لینے دو. جی بالکل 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 ہم حاضر ہیں جناب. جی عرض یہ ہے کہ جو مفتی کلیم حنفی صاحب نے یہ بات رکھی ہے کہ شرائط کا اولاً تو ان کو شرط رکھنے کا حق ہی نہیں تھا. یہ حق تھا جناب اللہ یاری صاحب کو کہ ہم یہ بات کتنی بار بولو گے آپ، آگے بھی بولو. جی اب عرض یہ ہے تو پہلی جو شرط انہوں نے رکھی، پہلی شرط یہ ہے، میں شرط پڑھ رہا ہوں. سب سے پہلے ایک ہی حسن اللہ یاری صاحب اپنے آفیشل یوٹیوب چینل پر ایک ویڈیو بنا کر ایک ویڈیو ریکارڈ کروائیں کہ میں اہل سنت و جماعت پڑھنے تو دینا بھائی. میں اہل سنت و جماعت کے بریلوی مناظر صوفی محمد کلیم حنفی رضوی سے مناظرہ کرنے تیار ہوں اور ان کی پیش کردہ تحریر سے مطمئن یا غیر مطمئن ہوں. یہ ہو چکا ہے، اس کے تعلق یہ ہو چکا ہے. یہ ایک بلا وجہ کی جس کو انہوں نے تفویل لا قائل کہا ہے، یہ بلا وجہ کے لمبا کر دیا. انہوں نے خود اوپر بھی لکھا ہے نا، انہوں نے مناظرت طے پایا ہے، انہوں نے خود کہہ دیا انہوں نے خود صدر میں قبول کیا ہے کہ مناظرت طے پایا ہے. اس کے باوجود کہہ رہے ہیں کہ آپ اعلان کریں کہ بھائی جب ہو چکا ہے ایک چیز ہم نے قبول کیا، بھائی مناظرہ ہوگا ان سے. جی ہاں بالکل، بشرطے کہ وہ بھاگ نہ جائیں نا. ارے نہیں بھاگے گا تو اس کو بھاگنے بھی نہیں دیں گے. صحیح ہے. دوسری شرط یہ فریق مخالف، کیونکہ معاذ اللہ، اور یہ معاذ اللہ ہماری طرف سے بھی، اس لیے کہ ہم شیخین کی عظمت اور ان کے احترام کے قائل ہیں اور ہم شیخین کے دفاع میں ہیں. مفتی صاحب ایک سیکنڈ کے لیے روک رہا ہوں. ایمانداری سے دیانتداری سے بات کرنا شیخین کے ایمان کا مسئلہ ہے، آپ سمجھ لو. ہم شیخین کے دفاع میں ہیں. آ جانا، جعفر کاظمی سب کو اپنی بات میں لپیٹ لیتا ہے. ہم شیخین کے دفاع میں ہیں. میری حاضری کا مقصد کہ صوفی کلیم صاحب نے اپنی طرف سے جو ایک عاجز کا اظہار کیا ہے اور ذوق کا اظہار کیا ہے، ہم یہ بتانے کے یہ صوفی مفتی کلیم کا یہ اپنا عاجز ہے، اس کا اہل سنت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور انہوں نے اگر کوئی عجز اور ذوق کا اظہار کیا ہے تو اس کا تعلق شیخین کی عظمت سے قطعاً نہیں ہے. اگر صوفی کلیم مفتی کلیم صاحب عاجز ہیں تو انشاءاللہ یہ خادم شیخین کے دفاع کے لیے حاضر. ٹھیک ہے، آپ پڑھو. جی دوسری شرط یہ ہے کہ فریق مخالف کیونکہ معاذ اللہ شیخین کا کفر ثابت کرنے کا دعویٰ رکھتا ہے، لہذا اس کے لیے ضروری ہے کہ آیات قطعیات الدلالات، احادیث متواترہ اور اجماع امت کے سوا کوئی دلیل درمیان میں نہ لائیں اور شیخین کا نامزد کفر ثابت کریں. بصورت دیگر وہ ایک بیجا گفتگو اور تطویل لا قائل ہوگی. تو قبلہ اس شرط کے تعلق سے میں چند الفاظ گوشے گزار کرنا چاہتا ہوں کہ اس شرط میں جو مجھے خلل نظر آیا ہے وہ یہ ہے کہ جناب مفتی کلیم صاحب اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ شیخین کا نامزد کفر ثابت کرنا ہے. تو مناظرے کی جو تعریف جو یہاں انڈیا میں درس نظامی میں اور عالمیت کے نصاب میں جو کتاب پڑھائی جاتی ہے اس میں مناظرے کی تعریف کچھ اس طرح ہے: توجہ المتخاصمین فی النسبت بین الشیئین اظہارا للصواب.
یعنی دو فریق کا کسی نسبت میں غور و فکر کرنا، اس مقصد سے حق اور درست کو ظاہر کرنے کے لیے۔ تو اس مناظرے کی تعریف میں اظہار ہے، یہ اظہار لفظ بتا رہا ہے کہ اس نسبت میں کوئی ابہام ہوگا، اسی ابہام کو دور کر کے حق اور درست بات کو ظاہر کرنے کے لیے فریقین غور و فکر کریں۔ تو مناظرے کی تعریف یہ بتاتی کہ اگر بن نام کی صراحت کے ساتھ کفر کی بات ہوتی تو مناظرے کی نوبت ہی نہیں آتی۔ مناظرے کی نوبت ہی اسی لیے آئی ہے کہ فریقین میں اس میں اختلاف ہے، اور الحمدللہ ہمارے نزدیک شیخین کا ایمان ثابت ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ثابت ہے، ہم ظاہر کریں گے، وہ ان کے نزدیک ظاہر ہی نہیں ہے۔ ہم الحمدللہ قائل ہیں ثابت بھی ہے ظاہر بھی ہے، لیکن مفتی کلیم حنفی صاحب نے اس شرط کو رکھ کر کے جو مناظرے کی تاریخ کو بھی بالکل خلاف ہے، اور پھر اس کے بعد کی میری شرائط غلط ہے تو کسی سے اب سند یعنی اس کی توثیق کر سکتے ہیں وہابیوں سے، حالانکہ مفتی کلیم حنفی صاحب خود وہابیوں کو معتبر نہیں سمجھتے۔ اب یہ وہابی دیوبندی کیا کیسے کب سے معتبر ہو گئے؟ بہرحال یہ ایک الگ بات ہے۔ مجھے اس میں جو خلل نظر آیا ہے وہ یہ کہ یہ تعریف مناظرے کی تعریف کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ شرط درست نہیں ہے۔ اب آپ کیا اس کے تعلق سے فرمائیں گے؟ میں دیکھیں وہ یہ جو انہوں نے جو فرمایا ہے کہ ہم صرف گفتگو کریں گے آیات قطعیات دلالات، یہ بالکل صحیح ہے، ٹھیک ہے نا۔ احادیث متواترہ سے گفتگو کریں گے، بالکل صحیح ہے۔ اجماع امت گفتگو کریں گے، صحیح ہے۔ اس کے سوا کوئی دلیل حجت نہیں، یہ بات غلط ہے، کیونکہ سب لوگوں کو پتہ ہے احناف کے ہاں، ماتریدیہ کے ہاں، اشاعرہ کے ہاں وہ احادیث جو متواتر نہیں ہے لیکن محتف بالقرائن ہے، متواتر نہیں ہے لیکن محتف بالقرائن ہے، یہ علم کا مفید ہیں، علم کا افادہ کرتے ہیں، قطع اور یقین کا افادہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ان کو شرط یہ رکھنا چاہیے تھا کہ جو بھی دلیل لائیں گے ظنی و ثبوت دلیل نہیں لائیں گے۔ اگر کوئی خبر واحد ایسی خبر واحد ہے کہ جس کے ساتھ کوئی قرینہ صحت کا نہیں ہے، سند کے علاوہ اس کی صحت کا کوئی اس کی یقینی ہونے کا کوئی قرینہ نہیں ہے، تو لازمی بات ہے یہ ظنی دلیل ہوگی۔ لیکن وہ اخبار احاد یہ پوری امت کے لیے ہے بھائی، ٹھیک ہے نا۔ اہل حدیث اہل حدیث تو سب احادیث کو حجت مانتے ہیں، عقائد میں بھی اور اعمال میں بھی، فرائض میں بھی۔ جہاں تک اشاعرہ کا تعلق ہے، ماتریدیہ کا تعلق ہے، امام الحرمین الجوینی، ابو حامد الغزالی، فخر رازی، یہ سب اکابر ہیں علم کلام کے، یہ سب وہ احادیث جو محتف بالقرائن ہیں ان کو وہ حجت مانتے ہیں اور اپنے مدعا کے اس بات کے لیے اس کو صحیح سمجھتے ہیں، اس کو کافی سمجھتے ہیں کہ مفید علم ہے، مفید یقین ہے۔ تو یہ ہم اس شرط کو نہیں مانتے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ آپ یقینی دلیل لائیں، یہ بالکل ہمارے کندھے پہ، ہم یقینی دلیل لائیں گے۔ اگر کہتے ہیں کہ اگر ہم ظنی دلیل کوئی نہیں لائیں گے، ٹھیک ہے نا، لیکن آپ دیکھیں کہ آپ جماعت مخالفین کے ہاں دیکھیں قرآن مجید میں تو صحابہ کے احوال کیا ہیں، نام لے کر صحابہ کے احوال تو کوئی نہیں نا قرآن مجید میں آیا۔ جو ملے گا صحابہ نے کیا کیا، کیا نہیں کیا، کون صحابی کی صحبت کیسی تھی، یہ تو سب احادیث سے ملے گا، تاریخ سے ملے گا۔ تاریخ احادیث میں اخبار متواترہ بہت کم ہے، پورے آپ اخبار متواترہ دیکھیں، عمر اور عثمان کے فضیلت میں ایک بھی حدیث متواتر نہیں ہے، ایک بھی حدیث متواتر نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ ابو بکر کے فضیلت میں ایک بھی حدیث متواتر نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو عرض یہ ہے کہ یہ احوال کیسے ثابت ہوگا، یہ ان اخبار سے ثابت ہوگا جو صحیح ہوں گی۔ اور اگر یہ شرط لگاتے ہیں بھئی ان کے فرقے کا ہاں شرط یہ ہے کہ وہ یقینی ہونی چاہیے، ہم یقینی پیش کریں گے، پہلی بات۔ لیکن اگر اس کو نہیں مانتے، کہتے ہیں کہ آپ صرف متواتر، ٹھیک ہے وہ بھی منظور ہے، لیکن اس کا ہم سامنے سے ہم مطالبہ کریں گے کہ وہ بھی صرف متواترات سے استدلال کریں گے، ٹھیک ہے نا۔ جو شرط ہم پہ عائد ہوگی، ان کا شرط نہایت جاہلانہ ہے، کیونکہ پوری امت کو پتہ ہے، علماء کو پتہ ہے کہ تاریخی واقعات، صحابہ کے احوال یہ متواترات سے ثابت نہیں ہو سکتی، یہ یقینیات سے ثابت ہو سکتی ہیں، اور یقینیات جو ہے منحصر نہیں ہے متواترات میں، بلکہ اخبار احاد جو محتف بالقرائن ہیں وہ بھی یقینیات ہیں۔ اب یہ بات انہوں نے کبھی سنا بھی نہیں ہوگا نا، ان کا تو لیول ہے ہی نہیں، یہ باتیں ان کے لیول سے اوپر ہے۔ بات صحیح، آپ جو فرما رہے ہیں صحیح، بالکل۔ اگر وہ شرط لگاتے ہیں کہ نہیں ہمیں صرف متواترات چاہیے، تو ٹھیک ہے بھائی، متواترات وہ بھی متواترات ہی صرف لائے گا، ٹھیک ہے نا، دونوں کے لیے ہوگا۔ جی سر بتائیں۔ ٹھیک ہے،
یعنی جو آپ کے طرف شرط لاگو ہو رہی وہی شرط ان کے طرف بھی لاگو ہوگی، کلیم حنفی کی طرف بھی. لازمی بات ہے جس طرح بالکل بالکل. یہ اگلی پڑھو. جی تیسری شرط درمیان میں خلافت بدعت وغیرہ کی خواہ مخواہ کی بحث چھیڑنا یہ فرار تصور کیا جائے گا، اسے فرار قرار دیا جائے گا. بہرحال اس شرط کے تعلق سے ہمارے حساب سے شرط صحیح ہے. اب اللہ یاری صاحب آپ کیا فرمائیں گے اس کے تعلق سے؟ دیکھیں اگر ہم عدم اسلام ثابت کرنا چاہتے ہیں نا، کیونکہ پوری امت کا اجماع ہے کہ بلکہ احادیث قرآن کے آیات جو بدعتی ہوتا ہے، جو بدعت گزار ہوتا ہے وہ ہمیشہ جہنمی ہوتا ہے اور وہ دین سے خارج ہوتا ہے. قرآن کے آیات اس پہ تصریح ہیں. اگر ہم چاہیں کسی بھی شخص کا عدم اسلام ثابت کریں کیونکہ اس نے بدعت جان کر بدعت دین میں داخل کی، ٹھیک ہے نا، تو پھر یہ وہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ بدعت دلیل نہیں لا سکتے. اگر کسی بھی شخص کو ہم لائیں، تاریخ میں کوئی عالم دین ہو، کوئی بڑے بڑے جو اکابر ہوتے ہیں، مختلف فرقے کے افراد ہوتے ہیں، تو یہ فلان شخص دین سے خارج ہے. کیوں خارج ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ اس نے دین میں فلان جان کر بدعت داخل کی. اب وہ مجھ سے دلیل مطالبہ کر سکتا ہے کہ بھئی بدعت گزار مسلمان ہوتا ہے، کافر نہیں ہوتا. پھر میں ثابت کروں گا بھئی کہ اس نے بدعت داخل کی اور بدعت گزار کافر ہوتا ہے. اسی طرح ہمارے پاس دلائل، خلافت ایک بہت بڑی دلیل ہے. خلافت ایک بہت بڑی دلیل ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المومنین علیہ السلام کو خلیفہ بنایا، اس کے دلائل قطعی ہیں. اور ابو بکر عمر کو کبھی انہوں نے اور عثمان کو کبھی خلیفہ نہیں بنایا، ٹھیک ہے نا، اور انہوں نے خلافت کا ادعا کیا، ٹھیک ہے نا. وَمَن لَمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. یہ عدم اسلام کی ایک بہت واضح دلیل ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ میری مرضی ہے کہ عدم اسلام ثابت کرنے کے لیے میں جو بھی دلیل لاؤں، ٹھیک ہے نا، چاہے وہ خلافت ہو، چاہے کسی نے دین میں بدعت داخل کی ہو، کسی نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی کی ہو، جس نے قرآن مجید، جو بھی دلیل مجھے مل جائے جو یقینی ہو، بھئی ان کا کام ہے جواب دینا، ٹھیک ہے نا. وہ یہ شرط نہیں لگا سکتا کہ آپ فلان دلیل نہیں لا سکتے. جی سر، یہ دلیل ہمیں نامنظور ہے. بولیے ابھی، آپ بولیے مصباحی صاحب، بولیے ابھی. آپ تو بولے تھے ٹھیک ہے نا، اب ان کو منظور نہیں ہے اللہ یاری صاحب کو. بولیے ابھی آپ. جی قبلہ، یہ شرط نہیں منظور ہے. اب یہ والی جو آپ نے پڑھی دلیل، آپ شرط تیسری والی، تو آپ نے کہا میرے حساب سے تو ٹھیک ہے. اللہ یاری صاحب کہہ رہے ہیں بھائی یہ ٹھیک نہیں ہے، ہم تو دلیل لا سکتے ہیں. اب آپ بولو اس پہ کیا بولنا ہے آپ کا. اب کا کو منہ بند کیے ہو، بولو. جی میں اس کے تعلق سے بھائی ہمارے حساب سے دلیل درست ہے. اس سے پہلے جو آپ نے اللہ یاری صاحب نے کہا کہ خبر واحد جو مکتب بالقرائن ہو وہ بھی قابل حجت ہوتی ہے، مفید یقین ہوتی ہے. ہم اس سے اتفاق کرتے ہیں، یہ چیز شرح العقائد میں بھی لکھی ہوئی. لیکن دیکھیں اگر بات تو ایگری کر رہے ہیں. جی سر بالکل، لیکن خلافت کے متعلق بات یہ ہے نا کہ اگر میں اس کے تعلق سے تیسری شرط کے تعلق سے میں ایجاد بدعت اور ادخال بدعت، یا کبھی کیا حسن نیت میں بھی ہوتا ہے کہ تو مطلقاً کیا ہے، کسی نے کوئی نیا کام کیا ہے اور اس پہ کفر کا حکم لگا دینا یہ ہماری درست نہیں ہے. لہٰذا بدعت کی ہر بدعت کیا ہے وہ بیان کر سکتے ہیں نا، وہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی یہ بدعت جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بدعت ہے، یہ بدعت نہیں ہے بھئی، یہ انہوں کے حسن نیت ہے، یہ اس طرح کا بدعت داخل کرنا جائز ہے، وہ دلیل دے سکتے ہیں نا. لیکن اگر ہم ایسی بدعت پیش کریں جو امت کے نزدیک وہ کفر ہوتا ہے، اور یہ ہمیں حق ہے نا کہ وہ ہمارے مدعا کے لیے ایک دلیل ہے کہ فلان شخص نے یہ کام کیا ہے اور اس کا یہ کام دین میں بدعت کرنے کے مترادف ہے اور یہ کفر ہے. وہ کہہ سکتے ہیں بھئی کہ یہ بدعت مثلا تحریم متعہ ہے. اب کوئی شخص کو اجازت نہیں متعہ تحریم کرے، ٹھیک ہے نا. اب وہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی اس نے یہ کام نہیں کیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے متعہ کو حرام قرار دیا. وہ کیا، یا انفاذ 3 طلاق فی مجلس واحد، 3 طلاق دینا ایک مجلس میں، یہ بدعت ہے. اب وہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی یہ، یا کہہ دے کہ یہ بدعت ہی نہیں ہے، یا کہہ دے کہ بھئی یہ اگر بدعت ہے تو بدعت حسنہ ہے. وہ اپنی طرف سے وہ پیش کر سکتا ہے جو بھی، لیکن ہم دلیل پیش کریں گے کہ یہ بدعت بھی ہے اور یہ مخالفت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مخالفت کتاب اللہ ہے، اور یہ اس کا کرنے والا کافر ہے، ٹھیک ہے نا. یہ بالکل ایک بہت بڑا باب ہے تکفیر میں کہ بدعتی کو کسی بدعت کی وجہ سے تکفیر کی. ان کے اپنے امام جو ہے احمد رضا خان بریلوی، آپ بھی بریلوی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ان کے فتاوی عالمگیریہ میں کتنے لوگوں کی انہوں نے تکفیر کیا بدعت کی وجہ سے، کہ فلان فرقہ کافر ہے اس لیے کہ یہ بدعتی، انہوں نے دین میں یہ بدعتیں داخل کی. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے نا. آپ مانتے ہیں نا علامہ صاحب، بھائی صاحب، کہ علماء کے ہاں تکفیر کے مسئلے میں کہ بہت سارے فرقوں کی تکفیر ہوئی ہے، یا بہت سارے علماء افراد کی تکفیر ہوئی ہے، یا دیوبندیہ کے اکابر کی تکفیر ہوئی ہے کہ نہ ان کا یہ فلان کا تکفیر ہے.
बिदअत है। जी जी सही जी अर्ज जी, कर रहा हूँ? बिदात में अक़साम है। जी हाँ जी, बिदात में अक़साम है। जो बिदात क्या है, हद्द कुफ्र को पहुंची तो उसका मुर्तकिब बहरहाल काफिर है। जी सर। तो जी अब इस शर्त को क्या किया जाए? ये शर्त आपके हिसाब से फिर कैसी है मिस भाई साहब? जब तो इस पे बात कर हम रहे हैं तो मुकम्मल करें, पूरी करें। हाँ, नहीं तो इस पे जो ये कहा गया कि दो चार दिन 10 दिन पहले बैठ करके शराइत पे बात हो जाए, ये अच्छी तजवीज है और होना चाहिए, बात हो जाने ताकि दोनों फरीक आमने सामने आकर के और गुफ्तगू उस पर कर लें, तो ये गुफ्तगू होना चाहिए हमारी। नहीं, अभी ये जो गुफ्तगू हो रही है ना, इसका फायदा ये होगा, उन्होंने जो हाँ 10 तारीख का टाइम दिया माइक टेस्टिंग का, उसी दिन ही वो जी बात भी करेंगे शर्तों पर। तो आज की बात उस दिन की बात से हल्की हो के बात खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। करिए, अभी आप आगे बात करिए, चलो। क्योंकि जी, आज अल्लाह चौथी यारी जो शर्त। बोलेंगे, आज अल्लाह जी यारी जो बोलेंगे वो बात मुफ्ती कलीम हनफी सुनेगा। सुनने के बाद जी मुफ्ती कलीम हनफी भी तमाम बातों पे ध्यान देगा, भाई ये अल्लाह जी यारी ने कहा है, ये चीजें हैं। तो 10 तारीख को बातें और आसान हो जाएगी, 13 तारीख को इंशाल्लाह मुनाजरा हो जाएगा। बोलिए भैया। इंशाअल्लाह। जी, चौथी शर्त, हम सुन्नी बरेलवी हजरात के लिए अदिल्ला, कुरान मजीद, अहादीस हसना सहीहा साबिता, दलालात अरबा, इबारतुन नफ्स, इशारतुन नफ्स, दलालतुन नफ्स, इख्तिजाउन नफ्स के साथ साथ इजमा, कयास और सहाबा के अकवाल होंगे, क्योंकि कुफरे शेखैन का इद्दिआ हमारा नहीं। तो इसके ताल्लुक से मैं अर्ज करना चाहूंगा अजीब है भाई। कि अभी इस जैसा पढ़िए कि पढ़िए। जी इसके ताल्लुक से मैं मुख्तसर लफ्जों में ये अर्ज करना चाहूंगा, इससे कबल जो शर्त नंबर 2 में मुफ्ती कलीम साहब ने फरमाया कि आयात क़तइयात, दलालात, अहादीस मुतवातिरा और इजमाए उम्मत, फिर जो कयास लेकर के आए हमारे हिसाब से कि इस बाब में कयास की गुंजाइश नहीं है कि कयास के जरिए शेखैन का ईमान साबित किया जाए। ये तो नौज बिल्ला शेखैन के ईमान, उनकी अजमत पे एक सवालिया निशान कायम करना है, धब्बा लगाना है हमारे हिसाब से। अर्ज यह है कि ये इन्होंने हम पे शर्त लगा दी ना कि हम सिर्फ मुतवातिर अहादीस लाएंगे। अपने लिए इन्होंने शर्त लगा दी है कि ये इशारतुन नस से भी, यानी एक चीज जो मनसूस नहीं है, जी ये अपने से इस्तेलाल करेंगे कि फिलान कलाम में इशारा है। अब कोई कह दे कि उसमें इशारा नहीं है, ठीक है ना। अपने लिए तो इन्होंने इतनी गुंजाइश बना दी कि भाई हम जो है इशारों से भी इशारों से भी, वो भी अहादीस मुतवातिर गैर मुतवातिरा से, उसमें अगर कोई इशारा भी हो उस हमारा मुद्दा साबित हो जाएगा। लेकिन शिया जानिब से जो दलील लाएगा उसमें नहीं, उसमें क़तई दलाला और मुतवातिर होना चाहिए भाई। अगर मसला यह है कि हम यहाँ पे उसूल दीन पे बात कर रहे हैं, मसला अकायद पे बात कर रहे हैं, तो उसमें सिर्फ क़तई दलाल होना चाहिए, तो बिल्कुल हम उस बात मानते हैं। हम क़तई दलाल लाएंगे और और ऐसी खबर नहीं लाएंगे जो मशकूक सुदूर हो, बल्कि हम क़तई उसके साथ मुहतफ अखबार मुहतफ बिलक़राइन लाएंगे जो अपना मुद्दा उससे साबित करेंगे। और हम इशारा वगैरह को नहीं मानते भाई कि आप इशारतुन नस से, क्योंकि आप इदा करेंगे ना कि इसमें इशारा है। अगर आप वाक़अन अकायद पे गुफ्तगू, ये तो आप लोगों का मौक़िफ़ है, बरेलवियों का ये मौक़िफ़ है कि अकायद में जो है क़तई दलील होनी चाहिए और यकीनी दलील होनी चाहिए। इशारात वगैरह इसको कोई नस नहीं कहता भाई। इशारा को नस, दलालत वाज़ह अगर किसी रिवायत में है किसी बात पर, वो हुज्जत होगी वल्ला नहीं होगी। हाँ, फिर ये होगा कि ये अपने आप को, हाँ, अपने आप को ये गुंजाइश दे रहे हैं कि हम सिर्फ हदीस सैया से गुफ्तगू करेंगे भाई। और इन्होंने ये नहीं बताया ना कि अपने कुतुब से करेंगे या हमारे कुतुब से, यानी वो उनका इस्लाम अपने कुतुब से साबित करना चाहते हैं, हमारे कुतुब से साबित करना, ये तो उन्होंने बताया ही नहीं ना। मुझे तो यही लगता है आगे है। नहीं, मैं तो शायद जो मैंने समझा, क्योंकि आपका ये भी चैलेंज है कि शेखैन का ईमान अपनी कुतुब से साबित करें, तो उनको हक है कि वो अपनी कुतुब से शेखैन का ईमान साबित करें। नहीं, हमारा ये है कि हम जो दलाइल अदम इस्लाम लाएंगे उसका अपने कुतुब से रद्द करें। हमारा चैलेंज ये है, ठीक है ना, कि दलाइल अदम इस्लाम लाएंगे उनका अपने कुतुब से रद्द पेश करें। बिल्कुल, हम चैलेंज हमारा ये है, ठीक है ना, अपने कुतुब से उसका रद्द पेश करें। अच्छा, आपके दलाइल का रद्द उन्हें अपनी कुतुब से पेश करें। जी, अपने कुतुब से वो आज़ाद है, अपने कुतुब से पेश करेंगे। तो इस बात ईमान में क्या उनकी अपनी कुतुब आपके नजदीक, यानी आपका ये चैलेंज नहीं है?
دیکھیں یہ میں آپ اسلام جو ظواہر کی بات ہے نا، ظواہر کی بات ہے کہ فلاں شخص آ کے اس نے نماز پڑھی یا اس نے کوئی جہاد میں حصہ لیا، یہ تو سب لوگ جانتے ہیں. یہ تو منافقین کے لیے بھی ہے نا، منافقین بھی نماز میں آتے تھے، جہاد میں جاتے تھے. اس سے تو اسلام ثابت نہیں ہوتا ان باتوں سے، ٹھیک ہے نا. تو جہاں پر کسی شخص نے غلط فعل انجام دیا ہے اس کا رد آپ پیش کریں کہ اس کا یہ فعل اس نے انجام نہیں دیا، یا اس نے اگر انجام دیا اس کی کوئی توجیہ ہے، ٹھیک ہے نا، اس طرح. وَإِلَّا جو عموم کے دلائل ہیں کہ فلان شخص ایسا ہے، فلان شخص ایسا ہے، تو یہ تو عرض اس کا جواب یہی ہوگا کہ نماز میں آیا، اس نے جہاد کیا، صحبت میں رہا، یہ تو سب منافقین کو سب کو حاصل ہے. جا اس شرط میں مزید کچھ الفاظ اور ہیں، یہ چوتھی شرط میں کہ ہمیں تو بس ایمان شیخین جو کہ ثابت شدہ ہے اسے ظاہر کرنا ہے. دلیل قطعی تو کفر ثابت کرنے کے لیے درکار ہوتی ہے. تو یہاں پر میں یہ جاننا چاہوں گا، کیا اس بات ایمان کے واسطے ظنیات سے کام چل جاتا ہے؟ ظنیات کافی ہیں؟ دیکھیں کوئی شخص اگر اس کے لیے کفر کے لیے دلیل نہ ہونا تو ظواہر اس کے لیے کافی ہیں. اس کا نام مسلمان ہے، وہ جا کے مسجد میں نماز پڑھتا ہے، اس سے اسلام ثابت ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. اگر کوئی شخص کا کفر پہلے سے ثابت نہ ہو، صرف وہ ظنیات سے ثابت ہو جاتا ہے. بالکل یہ ایک شخص مسلمان ہے، اس کا ماں باپ مسلمان تھے، مسلمان کے محلوں میں رہتا ہے، نماز پڑھتا ہے، اس کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ مسلمان ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن اگر اس کے کفر پہ دلیل قائم ہے، اگر کوئی شخص کہتا ہے، ادعا کرتا ہے کہ مجھے اس کے کفر پہ یہ دلائل واجب قطعی صدور دلائل ہیں کہ یہ شخص دین سے خارج ہو چکا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے اس نے، یا فرض کریں اس نے دین میں بدعت داخل کیا ہے، یا بہت سارے دلائل ہیں، قرآن کی اس نے بے حرمتی کی، تو پھر اس کو اگر اس کا دلیل قطعی صدور ہے تو اس کے جواب میں قطعی صدور دلیل کی ضرورت ہے. اس کے جواب میں آپ صرف ظواہر پہ یا ادلہ ظنیہ پہ اکتفا نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے نا. وَإِلَّا اگر ابتداءً کسی شخص کے مثلا کفر کی کوئی دلیل نہیں ہے، دیکھتے ہیں یہ شخص مسلمان ہے یا نہیں ہے، بھائی اس کا نام مسلمانوں والا کلمہ پڑھتا ہے، کافی ہے نا، یہ اس کا اسلام ثابت ہو جاتا ہے. اس سے کوئی شخص ایک دو شخص نقل بھی کر دیں کہ اس نے کلمہ پڑھا ہے، اسلام ثابت ہے. لیکن اس وقت تک کہ اس کے کفر پہ دلیل نہ ہو. اگر کفر پہ دلیل آ گیا تو اس کے کفر کے دلیل کو رد کرنے کے لیے تو قطعی دلیل کی ضرورت ہے. جی پانچویں شرط ہے کہ شیعہ کتب مخالف مناظر کے خلاف حجت ہوں گی اور ہماری کتب ہمارے خلاف حجت ہوں گی. ہمارے حساب سے یہ شرط بالکل ٹھیک، بالکل صحیح ہے. لیکن یہ ان کا یہ جو 5 والا شرط ہے نا، یہ ان کا دوسرے شرط کے سے تضاد میں. جب یہ کہتے ہیں کہ ہماری کتب ان کی کتب ان پہ حجت ہے، پہلے وہ کہہ چکے ہیں کہ صرف آیات قطعیات متواترات حجت ہے نا، ابھی تو کہتے ہیں کہ سارے کتب حجت ہیں. ان دونوں میں تضاد ہے، ٹھیک ہے نا. ہمارے ہاں جو ہے، ہمارے جو صحیح احادیث ہیں ہم ان کو حجت مانتے ہیں. ہمارے ہاں جو صحیح احادیث ہیں جو ہمارے مشہور کتب میں موجود ہیں، کسی بھی کتب مشہور حدیث، ہم ان سب احادیث کو حجت مانتے ہیں. ہم نے ان کے لیے بڑے آسان کر دیا، ٹھیک ہے نا. کتاب کافی، کتاب من لا یزر الفقیہ، تہذیب، استبصار، شیخ توسی کے تمام کتابیں، شیخ مفید کے تمام معاف کیجیے، نہیں شیخ مفید نہیں، شیخ صدوق کی تمام کتابیں، یہ سب کے سب ان کے احادیث صحیح ہیں، ٹھیک ہے نا. مگر ان میں گنے چنے کچھ احادیث ہیں جن پہ ہمیں اعتراض ہے، ٹھیک ہے نا. باقی سب حجت ہے. شیخ مفید کے اکثر احادیث صحیح ہیں، ان سب کو ہم صحیح مانتے ہیں. ہم نہیں شرط نہیں لگائیں گے کہ متواتر لے کے آؤ، یہ سب ان کے لیے حجت ہیں، ان سے استدلال کر سکتے ہیں. اور اسی طرح جیسے ان کا موقف ہے، ان کے اعلام کا موقف ہے، ان کے فرقے کے اعلام کا موقف ہے کہ خبر واحد محتف بالقرائن یہ مفید علم ہے، وہ بھی ان پہ حجت ہوگی. جی چھٹی شرط ہے طریق مخالف کے سابقہ تمام ویڈیوز ان کے خلاف حجت ہوں گے. جی آپ اس کے تعلق سے کیا فرمائیں؟ صحیح ہے، بشرطے کہ وہ کٹنگ نہ کرے نا، پوری بات نقل کرے نا، کٹنگ نہ کرے. میں اپنی باتوں پہ قائم ہوں جو میں نے پہلے باتیں کی ہیں، حالانکہ یہ میں کوئی معصوم نہیں ہوں. مجھے حق ہے کہ جب دیکھیں کوئی بھی شخص کسی غیر معصوم کے کلام کو آپ اس کے خلاف دلیل نہیں لا سکتے، کیونکہ میں نے کبھی عصمت کا ادعا نہیں کیا. علمی لحاظ سے دلیل نہیں ہوتی، کیونکہ اگر میں نے کبھی پچھلے کسی کوئی میں نے اشتباہ کیا ہے تو میں کہہ سکتا ہوں کہ بھئی یہاں پہ مجھے بھول ہو گئی ہے، لیکن میں اس بات کو نہیں کہوں گا. میں کہوں گا کہ کٹنگ نہ کرے، پوری بات نقل کرے. جی بالکل، میں نے جو پرانے باتیں کی میں اس پر قائم و دائم ہوں، میں اس پر مگر ابھی تو مناظرہ ہوگا
तो उसमें पुरानी वीडियो की जरूरत क्या है? ये भी दलील कुरान से और हदीसों से लाएंगे, वो भी कुरान और हदीसों से लाएंगे, तो पुरानी वीडियो का क्या लेना वो देना? अपने टाइम ये थोड़ी अपने ना उनकी टाइम पुरानी देखें, वीडियो टाइम मुसावी होगा ना, टाइम अगर मुसावी है, वो अपने मुसावी टाइम में जो मर्जी वीडियो चलाए, मेरी वीडियो चलाए, किसी की वीडियो, उसमें वो अपना टाइम जाया करेगा, मुझे उससे कोई नहीं। कोई शर्त ये कि पूरा वीडियो चलो चलाए। ठीक है, उसने अगर कटिंग की आगे है, पढ़ो। आधी बात नकल की, आधी बात छोड़ दी है, तो फिर मैं उसका जवाब नहीं दूंगा भाई, मैं कह दूंगा कि तुमने कटिंग की। ओके, सही है। ठीक। मेरे दोस्तों, वीडियो में तो ज़ाहिर है छेड़खानी की जा सकती है, क्योंकि अभी मीडिया का दौर है, एआई का दौर है, तो इसमें छेड़खानी की जा सकती है। मेरे हिसाब से ये बाबा जानी जो कह रहे थे आमने सामने जब बैठे होंगे तो गुफ्तगू होगी, तो वहीं से ही साबित किया जाए ना, वीडियो का लेन देन बीच में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि जितने भी एक्सपर्ट लोग हैं वो बड़े माहिर हैं, और माहिर हैं तो अपने तरीके से उन्होंने जितनी गड़बड़ होती है वो कर देते हैं। तो मेरे हिसाब से जितना 1 to 1 जितने डिस्कस हो, कुतब से हो, तो मेरे हिसाब से जितने वो दलाइल वहां से दिए जाएं, तो वो मेरे हिसाब से वो बेहतर हैं। वल्लाह आलम, आप लोगों की राय क्या है इसमें? 7वीं शर्त पर जी सर। हाँ पढ़ो जी, पूरी 7वीं पढ़ना है शर्त लास्ट है। तक आपको। ये जी वीडियो जी, शर्तों पे ही बन रही है, आपको पूरी मैं शर्तें पढ़नी है। इजाजत चाह रहा हूँ हाँ कि गुफ्तगू खत्म हुई हो तो हम हाँ, शुरू। अल्लाह यारी साहब से ले लो। 7वीं शर्त है, हमारे लिए पूरे साहबा इकराम बिलखुसूस शेखैन करीमैन और जुमला अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन सब के सब मुकद्दस और मोहतरम हैं। हम किसी की भी शान में तौहीन तो क्या हल्का लफ्ज भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, और यही खिलाफ वर्जी फरीके मुखालिफ मुखालिफ मुनाजिर की मुखालिफ की तरफ से अगर ऐसा कुछ पाया गया तो ये उसकी हार मानी जाएगी। बाद में हम बेकाबू होकर जवाब देंगे और वही जबान इख्तियार करेंगे तो हम माजूर हैं। या आप बस अभी से अपना रास्ता बना रहे हैं कि यहाँ पे शोर शराबा करके निकल जाए? हम बेहतरामी तो नहीं करेंगे, हम दलील लाएंगे। उनके अपनी किताबों में जो लिखा है ना, सहाबा के अपने दरमियान, वो देखें इनके अपनी किताबों में कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को गाली दी। वो पूरे मुस्लिम में एक बाब है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को गाली दी। इनके अपनी किताब में मौजूद है कि उमर बिन खत्ताब ने अबू हुरैरा को मार मार के उसको बहुत काफिर अदुल्लाह सब कुछ कह दिया। ठीक है ना। हम तो इस तरह तो गालियां नहीं देंगे, लेकिन हम इल्मी इस्तिदलाल करेंगे। अपने मुद्दा पर हमें इस्तिदलाल करने का हक है। हम उनके जज्बात का ख्याल रखेंगे, शाइस्ता गुफ्तगू करेंगे, शरई हम इस्तिलाहात का इस्तेमाल करेंगे कि भाई ये काम जो है ये एहानत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तौहीन नबी कुफ्र है। इसका मुर्तकिब जो भी शख्स हो, किसी को छूट नहीं है, जो भी मुर्तकिब है भाई वो दीन से खारिज है। तो इसके अलावा तो गुफ्तगू करना नामुमकिन है इस मौजू पर। ठीक है ना। हम बिल्कुल उनके जज्बात का ख्याल रखेंगे, आमदन बेहतरामी नहीं करेंगे, लेकिन अगर दलील की तसरीह की मुतकाजी है तो फिर वो हमारी मजबूरी है कि हम तस्रीह करेंगे। और अगर ये शोर शराबा करके निकल जाएंगे तो भाई उसका मतलब यही होगा कि क्योंकि मुझे पता है ये अभी इनके जो शराइत है ना, ये सब भागने के लिए है, फरार होने के लिए अपना राह फरार बना रहे अरे क्यों फरार होने के लिए है? क्यों बार बार ये जुमला बोलते हो? अभी इसलिए मुझे तेरा जून नहीं आया है, तेरा आपको जून। नहीं मालूम ना बाबा जान, इन्होंने जो शर्त रखी है कि सर मुतवातरात से दलील लाओ, उसको बखूबी पता है कि सहाबा के अहवाल मुतवातरात में नहीं है। एक भी बात 13 जून को पता चलेगा कौन भागेगा इंशाल्लाह। 13 जून को पता चलेगा। ये अभी कहता हम आपे से बेकाबू होकर, क्या उसने क्या लिखा है, बेकाबू होकर क्या करेंगे जी, बाद में हम बेकाबू होकर जवाब देंगे तो हम माजूर होंगे। हाँ, अभी से क्या बेकाबू होकर का क्या मतलब है कि ये मुनाजरे के दरमियान गाली देना शुरू कर देगा, उसका मतलब यही है। ठीक है ना। ऐसा गाली दे देगा, गाली दे देगा बाद तो में हार कहेगा भी कि मैंने जाएगा। बाद में हार भी कहेगा कि हम जाएगा। पहले हमने शर्त रखी थी। ठीक है ना। तो ये बेकाबू होना को हम नहीं मानते भाई, उनको काबू में रखना तो होगा। हारेगा नहीं। हाँ जी। हम रखेंगे काबू में, आप भी काबू में, वो भी काबू में, दोनों काबू में। हाँ, काबू में रहेंगे। हर आगे बढ़ो शर्त अमित ये भाई होगा साहब। कि दोनों तरफ काबू में रहेंगे। शर्त ये होना चाहिए, काबू बेकाबू कोई नहीं होगा जी। मैं तो और हमारा मैं वादा तो है, ऐसे भी हमारा फंसा वादा हुआ है हूं। कि हम बेएहतरामी नहीं करेंगे भाई। लेकिन जितना दलील मुतकाजी है ना इस्तिदलाल, उतना हमें हक होना चाहिए। हम भाई अपनी वो गुफ्तगू तो है कर ना, सकें। जो किताब में लिखा आप वही जो भी बोलोगे इमाम ना। जुमला, जो भी हदीस अपनी पढ़ें, तरफ जो भी से तो नहीं तर्जुमा करें, बोलोगे आप ना। कह दो कि ये बेहतरामी, इस तरह तो नहीं होगा ना। नहीं, जो किताब में लिखा वही पढ़ोगे ना, अपने घर से तो नहीं लाओगे ना कोई बात। अब नहीं, जो किताब में लिखा है वही लिखेंगे, पढ़ेंगे ना। हाँ, बस पढ़ेंगे, पढ़ो। बिल्कुल बिल्कुल। एक बात मैं अर्ज करना चाहता हूँ अल्लाह जी सर। यारी साहब से कि फरीक मुखालिफ के जज्बात का लिहाज रखते हुए अगर उनके जो जैसे कि शेखैन करीमैन हैं, उनके नामों के साथ अगर हजरत इस्तेमाल कर लिया जाए तो इसमें क्या मुज़ायका है? ये बात ही यही है भाई कि हम अगर उनको हजरत मानते हैं, हम अगर उनको मोहतरम मानते हैं, तो हम शिया क्यों होते हैं?
तो आप तो माविया को नबी मानने के लिए भाई तैयार थे ना। जिन्होंने फतह गस्ब किया है, फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा को शहीद किया है, उनके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को जलाया है, इमामत पे गस्ब किया है, दीन में बिदअत दाखिल की, अगर उनका एहतराम करें तो फिर दीन ही का क्या बचा जी, दीन का क्या बचा जी? यही तो बात है। अगर मुनाज़रा इसी बात पर है कि मेरा मुद्दा यही है कि वो दीन से खारिज हैं, तो मैं कैसे हजरत कह सकता हूँ? मेरा तो मौक़िफ़ ये यही भी है बात सही कि है। वो हजरत नहीं है, दीन से खारिज है। हाँ सिर्फ आपके लिए नहीं है, सिर्फ आपके लिए नहीं है, आपके लिए नहीं। जी जी हमारे लिए है। बोलो बिस भाई साहब, बोलो। जी, बिल्कुल बिल्कुल अरे हमारे लिए आगे है। की पढ़ो। जी, शर्त नंबर हाँ 8, मुकद्दसात इस्लाम के अलावा भी आपस में बातचीत का लहजा संजीदा, शुस्ता और इल्मी होगा। गाली गलौज, होगा। बदतमीजी, बदअखलाकी, तज़हीक से कुल्लियतन खाली होगा। हमने जब फरीक मुखालिफ के लिए जनाब या साहब का लफ्ज इस्तेमाल किया है तो दिल पे बड़े पत्थर रखकर किया है, वरना हम किसी गुस्ताखे साहबा व अहले बैत के लिए इन अल्फाज के इस्तेमाल के हक में हरगिज नहीं है। लिहाजा आपस की बदतहजीबी भी फरार मानी जाएगी। देखें, तो ये अभी बाबा जान है, अभी मुझे जो शुरू में इनकी जानिब से, देखें बाबा जान, मैंने इनको तो सीरियस नहीं लिया ना कभी, आपने कहा तो मैंने इनको सीरियस लिया। शुरू में इनकी जानिब से जो मैसेज आ रहे थे उसमें बड़ी गालियां थी, उसमें ऐसे गलीज गाली शख्स मुझे खिताब करके कहता था ना, मैं उसका प्ले करके 1 सेकंड के बाद मैं उसको रोक लेता था कि भाई इसने आगाज ही गुफ्तगू गाली से की है, उसके खुतूत वगैरह वो उसमें सभी गाली। हमारे जो ये ऑपरेटर साहब हैं इनसे बहुत ही तहजीब के साथ गुफ्तगू करते हैं, जाफर काज़मी साहब, उनको बेचारे को भी ऐसे ऐसे वो उर्दू आजकल तो में जाफर की गालियां गालियां देते थे सुन रहे अजीब गरीब, और अब ये शख्स कह रहा है कि आपस में गुफ्तगू संजीदा और तहजीब के साथ। सुभान अल्लाह, ये अभी आकर हमें नसीहत कर रहा है। जी बिल्कुल, हमें मंजूर है ये शर्त कि हम आपस में गुफ्तगू जो है तहजीब और अदब के साथ होगा, लेकिन ये नहीं है कि भाई अगर कोई जुमला आपस में रद्द-बदल हो गया तो उसका नतीजा फरार होगा। हम नहीं मानते भाई। मुनाजरे में होता है कभी कभार जज्बात बढ़ जाते हैं, एक दूसरे के साथ तू मैं हो जाता है, लेकिन वो फरार नहीं होता। लेकिन हम इंशाल्लाह उनसे अदब के साथ गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। शर्त नंबर 9, आगे बढ़िए मुनाजरे का हजरत, आगाज। आगे बढ़िए। जी, 9वीं शर्त है, मुनाजरे का आगाज दो तरफा यानी जानिबैन से तिलावत कुरान मजीद से होगा। बादहु इब्तिदाइया इस्तिदलाल और जवाब इस्तिदलाल के लिए मुसावी वक्त दिया जाएगा। गुफ्तगू का दौरानिया कबले मुनाजरा आपसी रजामंदी से तय किया जाएगा। ये हमारे हिसाब से शर्त बिल्कुल ठीक। हाँ ये तो ठीक बात है, दोनों ये तरफ शर्त तिलावत नहीं करेंगे, है, चलें भाई ये तो एक बात है, तिलावत करें, चलें। ये तरफाइन शर्त से नहीं है, ये तो तिलावत एक बात। करा। हाँ लेकिन ये शर्त है 9, ये काबिल मुफ्ती कलीम हनफी साहब के लिए एतबार से ये शर्त क्या काबिल तब्दील, यानी इसमें तब्दीली हो सकती है, क्योंकि 9 नंबर को इन्होंने मुबद्दल कहा है कि बदली जा सकती है। बहर अगर इसमें कुछ है तो इसमें जी सही। 10वीं शर्त पढ़े। जी सर, बिस्मिल्लाह। 10वीं शर्त, कोई मुनाजिर दूसरे के वक्त में मुदाखलत नहीं करेगा। हाँ, अगर मुखालिफ को किसी बात का जवाब बस हाँ या नहीं में चाहिए होगा तो साहिब गुफ्तगू को जवाब देना होगा। सही, ये भी शर्त बिल्कुल सही है, लगती सही है। है, एक दूसरे के बीच में नहीं बोलेंगे। जी हाँ। 11वीं शर्त है, दोनों के दरमियान एक गैर जानिबदार नाजिम होगा जो पूरी दयानतदारी के साथ वक्त की तहदीद, शराइत की पाबंदी याद दिलाता रहेगा, मगर उसकी हैसियत हकम या सालिस या फैसल की नहीं होगी। फैसल तो अवाम खुद होगी जो खुद ही मुशाहदा करके नतीजा अखज कर लेगी। ये शर्त सही। भी बिल्कुल दुरुस्त हमारे सही है, हिसाब दुरुस्त, से दुरुस्त है। दुरुस्त। वो मेरा जी। मेरा एक वो बन गया था पोस्टर, जिसमें बेचारे ने मिस्टेक से फैसल लिख दिया था, वो फैसल असल में चुभ रहा है। मैं फैसल नहीं हूँ, अवाम ही फैसल है। बेहतर। मुझको तो अल्लाह यारी साहब ने बीच में डाल दिया है, वरना मेरी जरूरत भी नहीं थी। चलो, आपने बेहतर। खुद अपने आप को बीच में डाल दिया। हाँ तो मुझको 12वीं निकाल दो शर्त। अल्लाह के वास्ते। 12वीं शर्त, जी तरीके सर। मुखालिफ अगर नाजिम की हैसियत से बाबा जानी के सिवा किसी पर राजी न हो तो हम उन्हें कबूल करने को तैयार हैं, लेकिन इसके बोल लिए दो भी बोल दो फरीके बोल दो, मैं बाबा जानी पे राजी नहीं हूँ, दूसरा कोई आदमी ले लो, अल्लाह के वास्ते ले लो। इसके लिए भी बाबा फरीके जान सही है, मुखालिफ बाबा को जान ही इस सही बात है। की सिफारिश करनी होगी। सही है।
مصباح صاحب بھی کریں، چلو مصباح صاحب جی بھی مجھے بہت ہی سنجیدہ انسان لگ رہے ہیں، وہ بھی ناظم بننا چاہیں مجھے منظور ہے، ابا جان بھی بننا چاہیں منظور ہے، ٹھیک ہے نا؟ جی مصباح صاحب کو سب شرائط مناظر کا پتہ ہے، اب وہ اگر مانتے ہیں ہاں ان دونوں میں مصباح صاحب ہی ہو جائے. ان دونوں سے انتخاب نہیں کریں، مصباح صاحب سے یا بابا جان، دونوں میں سے کسی کا انتخاب کریں، مجھے دونوں منظور ہیں. مصباح صاحب کو بنا دیا جائے. مصباح صاحب کو بنا دیا جائے. ارے قبلہ تیرہویں پڑھیے آگے. شرط چلیں جی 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 سر. ہاں عربی عبارات مناظر کو خود پڑھنی ہوں گی اور سبقت لسانی سے اگر کچھ غلط نکل جائے تو پوچھ لیا جائے جی سر. پوچھ لیا جائے گا. اگر پوچھنے کے بعد بھی غلط ہی پڑھے تو پڑھنے والے کی غلطی مانی جائے گی تاکہ پہلی ہی بار بات کو پکڑ کر اسی پر جیت کا اعلان نہ کیا جائے یا بیجا واویلا کر کے اپنی برتری اور اپنا تفوق ظاہر کرنے کی کوشش نہ کی جائے. ذرا مصباح صاحب اس کو آپ اردو میں بتائیں یہ شرط کیا ہے. یہ پوری عوام کو سنانا ہے اور یہ بہت اہم بات جی ہے. اب آپ اس ہاں کو واضح کر کے وہ بتائیں. کہتا ہے عربی جی صحیح پڑھے نا، اگر غلط پڑھا ہے تو دوبارہ پڑھیں، عربی وہ یہ کہہ رہا ہے. جی کوئی ان کا مشکل کہنے کا کہ اگر عربی عبارت جو ہے جو عربی کتابوں میں جو تحریر لکھی ہے اس کو مناظر خود پڑھے گا اور پڑھنے کے دوران سبقت لسانی سے اگر کوئی لفظی غلطی ہو گئی تو اس سے پوچھا جائے گا کہ یہاں پر آپ نے یہ عبارت یہ پڑھا ہے یہ کیا ہے غلطی ہے. اب پوچھنے کے بعد اگر وہ اسی پہ مصر ہے تو اب پڑھنے والے کی یہ غلطی مانیے اور اگر مصر نہیں ہے اپنی غلطی کا اعتراف کرتا ہے تو اس کی غلطی نہیں مانی چاہیے. یہ مطلب یعنی حدیث اور قرآن شریف پڑھنے میں کسی سے غلطی ہو جائے اور وہ لفظی غلطی مان غلطی لیا تو ٹھیک ہاں ہے. ہاں وہی لفظی ٹھیک ہے غلطی. اور اگر ہاں نہیں مانا تو سمجھ لینا اس کی ہار ہو گئی. جی ہے نا؟ یہی بات ہے نا. ہاں یہ اسی پر جیت کا مطلب یہ فوری طور پر ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر غلطی ہو گئی تو فریق مخالف فوری طور پر اس غلطی کی گرفت نہیں کرے گا. ایسے نہیں کہ پہلی بار غلطی ہوئی ابھی اس سے استفسار بھی نہیں کیا پوچھا بھی نہیں کہ بھائی آپ نے عبارت یہ پڑھا ہے یا آپ سبقت لسانی سے ہے یا کہ اس کو عمدن آپ نے پڑھا. تو یہ پوچھنے سے پہلے کسی کو یہ حق نہیں ہوگا کہ اس کی تصحیح کرے اور یا کہ اس پہ اپنا تفوق ظاہر کرے اور جیت کا اعلان کرے. چلو ٹھیک ہے. تو کیونکہ قرآن شریف بھی غلط پڑھا ہے مولویوں نے مناظرے میں. بنگلور میں جی قرآن شریف بھی غلط پڑھا ہے. اسی لیے میں پوچھ رہا بالکل تھا بار بار آپ سے. بولیے بھی آپ آگے. نہیں تو یہ شاید یہ بھی شرط بہتر ہی ٹھیک ہے. نہیں صحیح ہے، صحیح پڑھنی چاہیے، صحیح عربی عبارت صحیح پڑھنا ہوگا. جی بالکل صحیح فرما رہے ہیں. ہاں جی چلو پڑھو آگے بولو. آگے بولو. 14ویں شرط ہے مناظرہ ہاں عالمی سنی بریلوی تنظیم سنی جمعیت الاحناف کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر ہوگا. تو ہاں اس کے ہوگا تعلق تو شاید اللہ یاری ہاں صاحب ان پہلے کے ہی چینل پہ ہوگا، لیکن ہم آمد ہے. اپنے چینل پہ بھی اس کو لائیو نشر کرنے کا حق رکھتے ہیں اسی وقت. ہاں صحیح ہے جی جی. 15ویں یہ ہم نے شرط پہلے ان کو بتایا. مناظرہ 13 جون 2025 بروز سنیچر ہندوستانی وقت کے مطابق رات 11 بجے ہوگا. یعنی وہ جی جمعہ کے بعد جو ٹائم بدل جاتا ہے نا مغرب کے بعد سنیچر لگ جاتا ہے اس کے حساب سے ہو. چلو ٹھیک ہے. نہیں 11 بجے سنیچر رات کو جمعہ کے دن نہیں 13 دن سنیچر کے دن فرائیڈے گزرنے کے نہیں بعد نہیں جمعہ. نہیں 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 جمعہ کے دن ہی ہوگا. ہاں نہیں 13 جمعہ کے تاریخ دن ہی ہے وہ. اس نے غلط لکھا نا. 13 تاریخ ہی رات پڑ کے رہی ہے. 11 بجے 13 دیر جون ہی نہیں ہے پڑ بھائی. رہی ہے. اچھا رات کے آپ نے کہا جمعہ تھا 13 ہے نا. ایک بات سن لو. جی ایکچوئل میں سنیچر وہ اس حساب سے کہہ رہے ہیں مفتی کلیم صاحب کہ مغرب کے 10 بعد میں بجے کر لو بھائی. وقت بدل مجھے جاتا ہے. نہیں اس کو چھوڑیں. وہ یہ وہ بھائی دیکھیں جو تاریخ نہیں لکھا ہے نا یہ تو رات 10 تاریخ کو 11 فیصلہ ہو بجے جائے گا. رات 11 بجے جو ہے نا وہ 13 تاریخ 10 تاریخ کو جمعے کا فیصلہ ہو دن. جائے گا. چلیں چھوڑیں ہاں 13 تاریخ کو. دیکھیں انہوں نے جو جمعے 11 کا بجے دن. کا ہاں اس میں رکھا نا سنیچر یہ لکھا کچھ ہوا دیر ہے. 11 بجے دیر ہے ہاں. بہت لیٹ ہے. سنیچر کے دن تو 10 14 بجے تاریخ کر ہوگی. لیں گے 9:30 بجے کر لیں گے ہاں وہ تو 9:30 بات ہو بہتر جائے ہے. گی. 9:30 بہتر ہے. 9:30 ہاں 9:30. جی چلیے بولیے. یہ شرط ہے کیا. اچھا یہ شرط بھی غیر مبدل انہوں نے قرار دیا ہے. 15ویں شرط ہے. 16ویں شرط مطلب اور بدل آخری سکتی ہے شرط نا. آپ اس کا ٹائپ نہیں چینج غیر کرا دیں. مبدل ہے قرار دیا ہے. اس کو نہیں بدلا جا سکتا ہے. وہ مفتی تو ہو کلیم جائے گی صاحب بات کے 10 تاریخ. جی 10 جی تاریخ کو بہتر. بات ہو جائے گی. جب جس دن مائک ٹیسٹنگ ہوگا اس دن بات ہو جائے گی. وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. اس میں کوئی ہاتھی گھوڑا نہیں ڈوب رہا ہے. چلو اب اتنی ساری شرطیں جو پڑھی گئی ہیں اس میں ایک سب شرط سے ابھی اور اہم بات. اچھا ایک ایک اور شرط ہے. اور پڑھ لو پھر پڑھ لو میاں. ہاں پڑھ لو 16ویں اور آخری شرط سنی ہاں مناظر کی حیثیت سے محافظ ناموس صحابہ و اہل بیت مفتی محمد کلیم حنفی رضوی صاحب ممبئی
खलीफा व मजाज बरेली शरीफ होंगे और शिया मुनाजिर की हैसियत से माहिर लिसानियात जनाब हसन अल्लाह यारी अफगानिस्तानी मुकीम हाल अमरीका फाजिल हौज़ इल्मिया नजफ अशरफ इराक हैं। तो ये कोई देखिए शर्त इन्होंने जो तो ये इनके ये अलकाब हमें मंजूर नहीं है। ये मुहाफिज नाव, ये जो उन्होंने अलकाब दिया ना, ये अगर ये चाहते हैं कि हम इन पे इत्तेफाक करें, हम इनके अलकाब पे इत्तेफाक नहीं करते भाई। ये कलीम हनीफ रिजवी साहब, और मैं भी किसी लक़ब का मुद्दई नहीं हूँ, मैं हसन अल्लाह यारी हूँ, मैं अदना तालिब इल्म हूँ। बस चलो ठीक है, वो तो आदमी अलकाब अपने अपने हिसाब से लगाता है। इन्होंने जो मतलब अलकाब नहीं लगाया ना, आप- मैं इनके अलकाब को नहीं मानता भाई। मुझे हो सकता है ये अलकाब सही ठीक है, हो, मत बस मानो। भाई इसने खुद अपने अलकाब लेकिन लगा दिया ना। ये शख्स, ये पता नहीं ये नहीं, कैसा आदमी है। ये तो किबला आप खुद तो ये बैठ तस्लीम के करते हैं अपने बारे में ना कि आप मुदाफ़े इमाम अबरार अलैहिस्सलाम हैं। और मैं खादिम हूँ, मैं नौकर हूँ शियों का। ये इन्होंने जो आप खुद जी, बैठ के चलो, इन्होंने भला देखे, खिदमत मैं की। कोई और अगर मुझे ये लक़ब दे दे तो मैं उसको यही कहूंगा कि तुम मुझे लक़ब ना दो। लेकिन ये इन्होंने खुद बैठ के अपने आप के नाम के सामने इतने लंबे अलकाब लिख दिए हैं, तो ये उलमा का अरे ये शेवा नहीं होता। वो तो उसका ये इससे मसला पता है, चल जाता है कि वो वैसे तो उस आदमी का ऐसे ही मसला है मौलवी है। अलकाब लिखने का। जी हाँ, तो उस खुद आदमी का ही उसने हमारे अपने हमारे आप को इंडिया में क्या अलकाब होता से है, नवाजा है। अच्छा, ये खलीफा मुजाज ये भी हमारे हैं, ये आप तो बरेलवी हैं फसी मिसबाई साहब, ये वाकन ये कहते हैं मैं जी। खलीफा हूँ, मुजाज हूँ। नहीं, इसके इजाज़त ताल्लुक होगा से किसी मुझे चीज़ इल्म का? नहीं। अच्छा, कोई चीज़ होगा इसके पास। जी, मुझे इल्म नहीं। जी, जी सर। हमारे ये हमारे आखिरी शर्त हिंदुस्तान में गली गली कोचे का मौलवी जो अलकाब लगाता है, तो 1-1 मीटर का अलकाब लगाता है, 1-1 मीटर का, जिसमें बच्चों का कपड़ा हो जाए। बिल्कुल अल्लाह तो ये आपको कोई सलामत मसला नहीं है अलकाब का। सही। मेरा ये बोलने का मतलब है कि ये जितनी शर्तें हुई हैं, इन शर्तों में आप कहाँ पर नुक्ताचीनी करना चाहते हैं वो क्लियर कर दे, आवाम ये सुन रही है। वो दोबारा उस पर गुफ्तगू नहीं करता ना, वो जो जिन नुकात पे उन्होंने सुन लिया, लोगों ने भी सुन लिया ना, वो अहम जो बात है कि उन्होंने कहा कि सिर्फ उन्होंने अपने आप को चुट्टी दिया है कि वो किसी भी हदीस से उस मतलब पे नस ना हो, उस मतलब पे इशारा हो, हदीस मुतवातिर भी ना हो, उससे वो इस्तिदलाल कर सकते हैं। और मुझ पे शर्त लगा दी है कि आप सिर्फ मुतवातिरात से इस्तिदलाल कर सकते हैं। तो ये उनकी चालाकी है। वो मुनाजरा से उनको पता है कि वो दिफा नहीं कर सकते अपने मौक़िफ़ का। उन्होंने अपने ज़ाफ़ का इजहार किया है, इकरार किया है। तो ये उलमा के नज़दीक एक मरदूद, अब हालांकि उनको शर्त भेजने का हक़ ही नहीं है भाई, गलत है उनका शर्त भेजना। शर्त मुझे मुतालबा करने का आपके क्या शराइत है, क्योंकि उन्होंने चैलेंज दिया। उन्होंने जो शराइत भी भेजी हैं, ये बेईमानी वाली शराइत है, ये ईमानदाराना शराइत नहीं है। सामने वाले से कह दे कि आप सिर्फ मुतवातिरात से दलील लाएं और मैं जो है गैर मुतवातिरात से और इशारात से भी दलील ला सकता हूँ, ये तो बहुत ही गलत बात है, यह हमें नामंजूर है। ठीक है, बहरहाल उसी वक्त जो मिसबाई साहब ने जो नुकात पढ़े थे, मैंने उन पर तबसरा किया है। मगर मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप माने तो जी सर। आप अपने किसी आदमी से बैठा कर इन तमाम शर्तों पे वो लिखवा ले, क्या इसमें कमी बेसी है, क्या चाहिए नहीं चाहिए। अगर वो गुफ्तगू करना चाहते हैं आ जाए, गुफ्तगू करें, हमारा दरवाजा हमेशा खुला है। अगले हफ्ते हमारे पास हर हफ्ते को प्रोग्राम होता है ना, वो तशरीफ लाएं, गुफ्तगू करें। मैंने उनको दावत भी दी आके को आप गुफ्तगू करो। और फिर अगर वो कहता है ना, अगर वो कहता है कि आप मैं सिर्फ मुतवातिरात से गुफ्तगू करूं, ये मुझे मंजूर है। अगर कहते हैं अल्लाह यारी साहब आप सिर्फ मुतवातिरात से, फिर उनको भी सिर्फ मुतवातिरात से दलील लाना होगा। ठीक है ना? हाँ बस ठीक है। अगर वो दलील पर दोनों के लिए होगा ना, लेकिन ये उलमा के नजदीक अकायद में नहीं है इस तरह कि आप सिर्फ मुतवातिरात से दलील ला सकते हैं। ये इसको पता नहीं है बेचारा, या चालाकी कर रहा है या तो इसका मुताला नहीं है। जैसे मिसबाई साहब ने फरमाया कि सबको पता है कि आप अल्लाह साहब की पूरी बात समझ गए? जी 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 मुकम्मल बात समझ गए जी। और कोई बात रखनी है आपको? नहीं, मुझे अपनी कोई बात नहीं रखनी है। मैं अपनी हाजिरी का मकसद बता दूं कि मुफ्ती करीम साहब की शराइत को मैंने जब देखा तो मुझे बहुत दुख हुआ कि एक तरीके से मुफ्ती कलीम हनफी साहब ने अहले सुन्नत को शर्मिंदा किया है। और इससे बिल्कुल साफ जाहिर है, ये मेरा ख्याल है, हम ये नहीं कहते कि हकीकत ये, हमें जो लगा मैं अर्ज कर रहा हूँ कि इससे मुफ्ती कलीम हनफी साहब साफ लफ्जों में ये नहीं कहते हम मुनाजरा नहीं करेंगे, लेकिन मुझे इससे लगा कि शायद वो मुनाजरे के लिए आमादा नहीं है। और इससे क्या नाम है, लिहाजा मेरी यह गुजारिश है कि मुफ्ती कलीम हनफी साहब के इस ज़ौफ़ और उनके इजहार आजिज़ को अहले सुन्नत को ज़ौफ़ न समझा जाए और शौक़ैन की अज़मत पर कोई सवालिया निशान न लगाया जाए। ये
मुफ्ती कलीम हनफी साहब का अपना अर्ज है। जैसे कि अभी अल्लाह यारी साहब ने कहा कि मैंने कोई शर्त नहीं रखी, लेकिन एक शर्त अल्लाह यारी साहब की थी जब आपने चैलेंज को कबूल किया है, और वो ये कह के आपने फरमाया था कि मैं मुनाजरा करने के लिए तैयार हूँ बशर्ते कि वो गाली न बके। बिल्कुल जी, ये शर्त। तो चूंकि आपकी ये शर्त, और इस शर्त की उन्होंने पहले खिलाफ वर्जी कर दिया, इससे मुझे लग रहा है कि शायद मुफ्ती कलीम हनफी साहब मुनाजरे के लिए आमादा नहीं है, और उन्होंने 16 शर्तें रखी। अल्लाह यारी साहब देखिए, मैं क्या नाम है किसी का वकील नहीं हूँ, किसी का मैं दिफा नहीं कर रहा हूँ। मुझे जो चीज क्या नाम है गलत लगी उसूल मुनाजरा के पेश नजर उसको मैंने अर्ज करने के गर्ज से मैं यहाँ पे हाजिर आया कि मुफ्ती कलीम साहब की इस कमजोरी को कोई अहले सुन्नत की कमजोरी न समझे। अगर मुफ्ती कलीम हनफी साहब इस पे बसीद है और क्या है फिर मुनाजरे के लिए नहीं आमादा होते हैं, तो इंशाल्लाह और भी मुनाजरान के शेखैन के दिफा के लिए बहुत से लोग हैं, और इंशाल्लाह शेखैन के दिफा को मां कहूँ अली का मानने वाला ही कर सकता है, क्योंकि हमारे नजदीक शेखैन जो है वो अहले बैत से मोहब्बत करने वाले हैं, तो मौला अली से मोहब्बत करने वाले हैं, तो मौला से मोहब्बत करने वाले का दिफा मौला का कोई मुहिब ही करेगा, मौला से बुग़्ज़ रखने वाला शेखैन का दिफा नहीं कर सकता है। अरे ऐसा लग रहा है जैसे आप ही बैठ जाओगे। मैं ये क्या बोलना चाह रहा हूँ, आप पहले मेरी बात समझो कि मुफ्ती कलीम हनफी ने जो अल्लाह यारी साहब को शर्तें दी हैं, उन शर्तों में किन बातों पे आपको डाउट था वो आपने क्लियर कर दिया। तो शर्त दूसरी, तीसरी, चौथी कोई? जी जी, मुद्दे की बात करो, मुद्दे की बात करो। मुद्दे की बात ये मैं आप भी मुनाजरा कर लेना अल्लाह यारी साहब से। वो आदमी ऐसा चाय पिएगा, हंसेगा, फिर भाग जाएंगे मौलवी लोग, फिर पकड़ के लाओ। बोलो। तो हाँ, तो अर्ज ये है कि मुझे डाउट तो वही 2-3 शर्त शुरू में जो उन्होंने पहले शर्त रखा है, तो पहली बात तो है कि शर्त रखना ही उनका बेजा है। ये मुनाजरा उसूल मुनाजरे के पेश नजर ये बात दुरुस्त तो नहीं है, शर्त बयान करने शर्त रखने का हक अल्लाह यारी साहब को, क्योंकि आपकी बात अल्लाह यारी साहब ने जी अल्लाह यारी साहब से मेरी एक अवाम के सामने एक बात है, पूरी अवाम सुन ले, खास तौर पे हिंद के, हिंदुस्तान के, भारत के, इंडिया के तमाम मौलवी सुन ले, क्योंकि मैं ये बात को अपने चैनल पे और हर जगह चलवाऊंगा, हर चैनल पे। अल्लाह यारी को जो चैलेंज मुफ्ती कलीम हनफी रिजवी बरेलवी ने किया था, अल्लाह यारी ने उसको एक्सेप्ट किया। अल्लाह यारी की सिर्फ एक शर्त थी कि वो गाली नहीं देगा। मुफ्ती कलीम हनफी साहब ने एक्सेप्ट किया, मैं गाली नहीं दूंगा। उन्होंने 16 शर्तें भेजी लिखकर, उसमें से चंद बातें जो हैं वो थोड़ी सी फेर बदल के लायक है। उसके बावजूद 10 तारीख को जूम लिंक एक दूसरे की चेक की जाएगी। उस दिन शर्तों पे बात करने के लिए कलीम हनफी अपना आदमी बैठाएगा, जो शागिर्द होगा या उनका दोस्त होगा, कोई भी होगा। काफी है, काफी। उसके शागिर्द हम क्यों गुफ्तगू करें? नहीं मेरी बात सुन ले, हम गुफ्तगू नहीं करेंगे। नहीं, आप सुन लें, सुन लें भाई, देखें मैं जो आप सुन लेना बाबा जान। पहली बात है, मैं अर्ज कर रहा हूँ 10 तारीख कुछ लेट है शराइत पर गुफ्तगू करना। अगर 13 तारीख को मुनाजरा है, 10 तारीख लेट है, वो 10 तारीख से पहले मतलब 2 तारीख 1 तारीख को इस तरह आ जाए ना, मुनाजरा से 10 दिन 15 अगले हफ्ते आ जाए, अगर नेक्स्ट वीक आ जाए ना, ताकि गुफ्तगू हो जाए शराइत पर। अगर उसको एतराज, अगर हमारी बातें उसको पसंद है, उसने मान लिए, तो गुफ्तगू की जरूरत नहीं है। लेकिन मुनाजरा से 3 दिन पहले शराइत पे गुफ्तगू करना ये लेट है, ये इसमें ताखीर है। जल्दी से जल्द वो अपने राय का इजहार करे कि भाई मैं मुनाजरा नहीं करूंगा, अल्लाह यारी ने मेरी बातें नहीं मानी है, या मुनाजरा करूंगा, मैंने अल्लाह यारी की बातें मान ली हैं। अगर मान ली है या नहीं मानी है, या उसमें मजीद वो इस्तेदलाल करना चाहता है, तो वह जहमत करे, हमसे गुफ्तगू करे, ठीक है ना। शागिर्द से शागिर्द भेजना ये गलत बात है। मैं उसके शागिर्द से बात करूं, मुनाजरा उसी से होना है ना। अपना लोगो लगा के अल्लाह यारी से बात वो इतना कोई लगा के अल्लाह यारी से बात करे। हिंदुस्तान को कोई सदर थोड़ी है या वजीर आजम थोड़ी है कि वो भाई वो हमसे गुफ्तगू नहीं कर सकता। एक इंसान, मैं वो इंसान हूं, आपस में बैठ के गुफ्तगू करेंगे ना। अपना लोगो लगा के बात कर सकता, अगर चेहरा नहीं दिखाना चाहता तो ये भी एक रास्ता है। अल्लाह यारी सबके सामने चैलेंज क्यों दिया यूट्यूब पे मुनाजरा चेहरा नहीं दिखाना चाहता, यूट्यूब पे मुनाजरा करने का चैलेंज दिया, ये बड़ा तमाशा है। अच्छा, मैं आप सारी मुद्दे की बात छोड़कर मैं एक बात ये पूछना चाहता हूँ, इन शर्तों के बावजूद भी आप उससे मुनाजरा करने के लिए तैयार हो कि नहीं? बस यही सुनना है। शुरूत पे हमने उनको कुछ फिक्रे हैं ना, शुरूत में उसमें हमने तब्दीली की पेशकश की है ना, वो अपना मौक़िफ़ बताएं कि वो मानते हैं नहीं मानते, ठीक है ना। वो आपने बोल दिया अभी आज। हमारा सबसे पहला यही पैगाम है कि उसको शर्त रखने का कोई हक है ही नहीं, ठीक है ना। उस शर्त रखना हमारा काम है। अब उसने शर्त रख दिया, कोई बात नहीं, उसका मुनाजरे का तजुर्बा नहीं है, जो भी है, लेकिन उसमें जो बातें ही गलत है उसकी,
وہ جو باتیں غلط ہیں بھائی اگر متواتر دلیل چاہتا ہے دونوں طرف متواتر دلیل لائیں گے، ٹھیک ہے، اور یہ بات غلط ہے بہرحال وہ میں نے اس پہ توضیح دی ہے نا، وہ سن لے گا بس. یعنی اب میں ایک بات یہ بول کر الوداع لیتا ہوں کہ اللہ یاری صاحب شرطیں جو مفتی کلیم حنفی نے دی ہے اس پر مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں، خالی جو باتیں ان کے حساب سے چینج کرنی ہے، تھوڑی بہت باتیں اس کو چینج کر کے انشاءاللہ 13 جون کو اللہ نے چاہا شیخین کے ایمان پر مفتی کلیم حنفی اور اللہ یاری کا مناظرہ ہوگا. اور میں ان کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بھائی وہ اگر وہ ان کا عادت ہے کہ وہ 20 منٹ 25 منٹ یا 5 منٹ جتنا کہ وہ آڈیو میسج بھیجتے ہیں، میں آڈیو میسج نہیں سنتا بھائی کسی کا. اگر وہ کوئی آڈیو میسج مجھے بھیجنا چاہیں تو میں نہیں سنوں گا بھائی. وہ ان کو اگر بات کرنا ہے تو یہ کال کریں یا ادھر آمنے لوگوں کے سامنے بیٹھ کے مجھ سے گفتگو کریں، ٹھیک ہے نا. یہ اگر آڈیو میسج جو ابھی سے بتا دیتا ہوں کہ شرائط ہو یا جو بھی چیز ہو، وہ میں بیک گراؤنڈ میں وہ جو میسیجز بھیجتے ہیں میں ان کو نہ پڑھتا ہوں نہ سنتا ہوں، سامنے بیٹھ کے گفتگو کرنا ہوں. صحیح ہے بھائی صاحب، بڑا زحمت کیا آپ نے، بہت آپ ماشاءاللہ آپ سے ہمیں واقعیت ہو کے بڑی خوشی ہوئی ہے ماشاءاللہ. شکریہ آپ ماشاءاللہ مجھے جو لگے ہے نا، میں مجھے اتنی گہری واقفیت تو نہیں آپ سے، لیکن آپ کا جو انداز گفتگو ہے ماشاءاللہ آپ ایک شائستہ محقق اور صاحب علم انسان ہمیں لگتا ہے. انشاءاللہ آپ کے علم سے استفادہ کریں گے مستقبل میں انشاءاللہ. میں ادنا طالب علم ہوں، میری کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ آپ کو سلام. آپ بھی بمبئی میں رہتے ہیں؟ میں رہتا تھا، ابھی نہیں رہتا ہوں، میں ابھی یو پی میں رہتا ہوں، اتر پردیش. اچھا ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو سلام دیجیے. تھینک یو سر. خدا حافظ. خدا حافظ. تھینک یو سر، بہت مہربانی. اچھا آپ سنائیں، ابھی جو بات ہوئی ہے مصباح صاحب سے بات ہوئی ہے، اس پہ وہ اپنے وہ انڈیا میں ایک بریلوی صاحب ہے نا، وہ یار میں نے آپ کی گفتگو سنی ہے، یہ ایسے مناظرے نہیں ہوتے. یہ 2025 کا سب سے بڑا مناظرہ ہوگا، اور اس میں ہمیں چلے آمنے سامنے یہ آ جاتے ہیں دونوں، کلیم صاحب اور اللہ یاری صاحب. دیکھتے ہیں کہ ان میں پھر وہ طے کیا پاتا ہے، پھر اس کے بعد انہوں کو ڈیٹ جو ہے نا وہ مناظرے کے لیے اناؤنس کر دیں گے. واللہ علم آگے کیسے طے پاتا ہے. جیسے جیسے ہمارے پاس اپڈیٹ آئیں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کو ہم آگاہ کرتے رہیں گے. آپ لوگ ہمارے ساتھ انشاءاللہ رہیں گے تو انشاءاللہ جتنی بھی کوئی مناظرات ہوں گے جن کو ہم خود دیکھتے ہیں سمجھتے ہیں کہ ان میں ایسی چیزیں اگر موجود ہیں کہ جس سے عوام کا فائدہ ہو سکتا ہے، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ان امتیوں کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، جو سیکھنا چاہتے ہیں، سمجھنا چاہتے ہیں کہ دین اسلام میں 1400 سال پہلے ہوا کیا ہے، وہ ساری چیزیں انشاءاللہ ہم کوشش کر کے اپنی طرف سے ہم لانے کی کوشش کرتے ہیں. انشاءاللہ دوستو میں نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گا. بہت شکریہ.